अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे होनहार बच्चे? सब ठीक ठाक हैं, खैरियत से हैं? वेरी गुड, शाबाश। क्लास आप लोग बच्चे मुझे ये बताएं, सबक को बाद में स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करने से पहले आप मुझे ये बताएं कि आपकी जूम क्लासेस कैसी चल रही हैं? बहुत अच्छी, वेरी गुड। काम भी साथ साथ हो रहा है, कॉपी का, बुक का, लर्निंग भी साथ साथ। ये तो बहुत ही अच्छी बात है, शाबाश मेरा बेटा। कहते हैं कि आज का काम कल पे नहीं डालना चाहिए। आप अपना काम साथ साथ कंप्लीट करें हर सब्जेक्ट का, ताकि बाद में आपके लिए आसानी हो, ठीक है ना। चलिए आज हम अपनी जूम क्लासेस का तीसरे हफ्ते में अपना लेसन नंबर 1 स्टार्ट कर रहे हैं। लेसन नेम बाब चहारम आपकी इस्लामिक बुक अखलाक व आदाब से है। और जो लेसन आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो है रवादारी, आपकी किताब का सफ़ा नंबर 57 एंड 58। अच्छा, इस सबक को पढ़ने का क्या मकसद है बेटे? जब आप इस सबक को पढ़ लेंगे तो आप रवादारी के मफहूम को बहुत अच्छी तरह से समझ लेंगे कि रवादारी किसे कहते हैं और इस्लाम की रोशनी में रवादारी की क्या अहमियत है, ये भी आपको पता चलेगा। और जो दूसरे मज़ाहिब हैं जो पाकिस्तान में रहते हैं, उनके साथ रवादारी इख्तियार करने के बारे में भी आप मुकम्मल मालूमात इस सबक से हासिल करेंगे। सबक के अहम नुकात क्या हैं? सबसे पहले आप अपने टॉपिक का मतलब जानेंगे, फिर इस्लाम और हदीस की रोशनी में रवादारी का समझेंगे और अपने वतन की तरक्की और खुशहाली के हवाले से भी रवादारी की क्या अहमियत है ये भी पढ़ेंगे। सबसे पहले आता है आपके सबक में रवादारी का मफहूम, यही आपका सबक का टॉपिक भी है। बेटे जिस तरह अल्लाह ताला ने हर इंसान को एक दूसरे से मुख्तलिफ बनाया है ना, देखिए मेरी शक्ल और है, आपकी शक्ल और है, उसकी शक्ल चेंज है, ठीक है, सुभान की और है। इसी तरह से मेरा बेटा जिस तरह हमारी शक्लें चेंज हैं, हम एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, अल्लाह ने हमें एक दूसरे से हट के बनाया है, इस तरह हर इंसान की सोच भी एक दूसरे से मुख्तलिफ है। और बाज़ लोग ऐसे भी हैं जिनका अकीदा भी, अकीदा किसको कहते हैं? मजहब को। मजहब भी जो है वो हमसे एक दूसरे से मुख्तलिफ है, ठीक है। और जिस माशरे में हम रहते हैं उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने साथ साथ दूसरों की सोच और राय का भी एहतराम करें और किसी पर अपनी राय, सोच या मजहब को ज़बरदस्ती मुसल्लत ना करें, इनकी ज़बरदस्ती अपनी बात ना मनवाई जाए, बल्कि दूसरे की राय का भी एहतराम किया जाए। इसी चीज़ को मेरा बेटा क्या कहते हैं? रवादारी कहते हैं। अब देखते हैं कि इस्लाम की रोशनी में रवादारी की क्या अहमियत है। आपको पता है इस्लाम एक बहुत दीन फितरत है, इतना अच्छा मजहब है, इतना अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कि किसी पर भी अपना अकीदा जो है, अपने मजहब की बातें जो है वो ज़बरदस्ती मुसल्लत नहीं करता, यानी कि ज़बरदस्ती अपनी बात नहीं मनवाता। इस्लाम कबूल करने का के बारे में दावत तो देता है लेकिन ज़बरदस्ती नहीं करता। देखें सूरह बकरा में अल्लाह ताला का इरशाद है कि दीन में कोई जबर नहीं, कि दीन के बारे में किसी के ऊपर कोई जबरदस्ती नहीं है, ठीक है। अच्छा जी, रवादारी की अहमियत हदीस की रोशनी में। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हिजरत कर ली तो क्या हुआ वहाँ पे कि इस्लाम जो है अरब के मुख्तलिफ इलाकों में फैल चुका था। मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोगों के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक बना। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को कैसे फैलाया? आप दूसरे मज़ाहिब वालों से निहायत रवादारी से पेश आते, उनके मजहब का एहतराम भी करते और उनको इस्लाम की दावत भी देते, लेकिन एक लॉजिक के साथ, दीन के इल्म के मुताबिक, ठीक है। तो इसका क्या मतलब हुआ कि हदीस की रोशनी में भी अगर इस चीज को देखा जाए तो इसमें भी ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम को फैलाने की कोशिशों में बेशुमार मुश्किलात का सामना किया, लेकिन कभी भी जबरदस्ती अपनी कोई राय दूसरे पे नहीं थोपी, बल्कि बहुत प्यार और मोहब्बत के साथ इस्लाम की दावत दी थी। अब देखा जाए कि हमारे वतन की तरक्की और खुशहाली के हवाले से रवादारी की क्या अहमियत है। आपको पता है ना, हमारे वतन में मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग रहते हैं, ऐसे ही है ना। देखें बेटे जिस तरह हमारे अपने मजहबी त्यौहार हैं, ठीक है, मजहबी त्यौहार क्या होते हैं? खुशी का मौका होता है, ठीक है।
وہ جس طرح عید میلاد النبی ہے، عید الفطر ہے، عید الاضحیٰ ہے، ٹھیک ہے، محرم کے ہمارے اپنی یعنی کہ حساب ہے، تو اسی طرح ہمارے ملک میں میرا بیٹا اور بھی مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، تو ہمیں ان کے ساتھ کس طرح کا برتاؤ کرنا چاہیے؟ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان کے عقائد، ان کے عقیدے کا احترام کریں، ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کے حقوق کا خیال رکھیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ ہم اپنے وطن کو پرامن، یعنی کہ ہمارے وطن میں پرامن بھی رہے گا اور ہمارا ملک خوشحال بھی ہوگا۔ یہ آگے آپ کے سامنے سبق کا خلاصہ، ذہنی آزمائش، ایم سی کیوز ہیں جو آپ نے اسی پہ سالو کرنے اپنی بک پہ۔ یہ بھی فل ان دی بلینکس اور ایم سی کیوز میرا بیٹا، ہر اسٹیٹمنٹ کی 4 آپشنز دی گئی ہیں، صحیح آپشن کو سرکل کو آپ بلو کلر سے فل کریں گے اور خالی جگہ میں کیا کریں گے؟ خالی جگہ میں میرا بیٹا اپنے لیڈ پینسل کے ساتھ اپنی بک پہ سے سالو کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، نیچے آپ کو کوشچن آنسر نظر آ رہے ہیں، اب یہ کوشچنس لکھے ہیں تو ان کے آنسرز کہاں پہ ہیں میں ابھی بتاتی ہوں آپ لوگوں کو۔ اچھا جی، بک کا کام جس وقت آپ کر لیں گے جس میں ایم سی کیوز اور املا کے الفاظ ہیں، تو دین آپ کیا کریں گے میرا بیٹا؟ آپ اسلامیت کی کاپی پہ اس لیسن کے املا کے الفاظ لکھیں گے جو آپ کے سامنے ہیں، پیراگراف لکھیں گے، اور پھر سوال نمبر 1 رواداری سے کیا مراد ہے، سوال نمبر 2 اسلام دوسرے مذاہب والوں کے ساتھ کس طرح کا رویہ رکھنے کا حکم دیتا ہے، سوال نمبر 3 نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نجران سے آئے ہوئے عیسائیوں کے وفد کے ساتھ کیا سلوک کیا، نمبر 4 ہم اپنے ملک کو پرامن اور خوشحال کس طرح بنا سکتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے کہ ٹیچر نے بہت زیادہ کام دے دیا ہے، تو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اب آتے ہیں کہ آپ نے 2 دن میں اس کام کو کیسے کمپلیٹ کرنا ہے۔ جس طرح اسکول میں آپ کی 2 days اسلامیت کی کلاسز ہوتی تھی، اسی طرح آپ نے گھر میں بھی اسی طرح سے کام کرنا ہے 2 days میں، یہ 1 دن کا کام نہیں ہے۔ سب سے پہلے آپ سبق کی ڈیٹیل پڑھائی کریں گے، اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کے لیسن کا جو آبجیکٹو ہوگا، جو ابھی میں نے آپ کو ایم سی کیوز فل ان دی بلینکس دکھائی، اس سے آپ پینسل کی مدد سے اپنی بک پہ ہیلپ کریں گے، اور ریڈنگ جو آپ نے کی ہوگی وہ آپ کو بہت ہیلپ آؤٹ کرے گی۔ بک کا کام ہو گیا، اس کے بعد آپ آئیں گے اسلامیت کاپی پہ۔ آپ کو میں نے ابھی املا کے الفاظ اور پیراگراف جو دکھایا وہ آپ اسلامیت کی کاپی پر خوشخط لکھیں گے اور ریڈ رجسٹر پر املا کی تیاری بھی کریں گے۔ یہ آپ کا ڈے 1 کا کام ہو گیا۔ اب آ جاتے ہیں سیکنڈ ڈے پہ۔ سیکنڈ ڈے بیٹے آپ نے کیا کرنا ہے؟ سوال نمبر 1، 2 اور 4۔ اب سوال نمبر 3 اس میں غائب ہے، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 1، 2 اور 4 اسلامیت کی کاپی پہ آپ نے نفاست سے اور خوشخطی سے لکھیں گے اور یاد بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کا سوال نمبر 3 جو ہے وہ آپ لکھیں گے نہیں، صرف زبانی یاد کریں گے، ٹھیک ہے۔ امید ہے میرا بیٹا آپ سب کو سبق کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ لوگوں کو جو کام دیا ہے مجھے اپنے بچوں سے امید ہے کہ وہ وقت پر مکمل کریں گے، لکھنے والا بھی اور یاد کرنے والا بھی، کیونکہ آپ کو پتا ہے ہر کلاس کا جو ہے وہ پچھلا کام پہلے سنا جاتا ہے، پھر نیا لیسن سٹارٹ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے میرا بیٹا۔ تھینک یو سو مچ۔ آپ کو مجھے امید کرتی ہوں کہ آپ کو سبق کی بہت اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گی۔ انشاءاللہ ملیں گے نئے سبق کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔